औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। और आज का ये जो हमारा व्लॉग है वो बड़ा गर्मा गर्म है। और पिंडी में इस वक्त आपको पता है पिंडी में क्या पूरे पाकिस्तान में सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद इलेक्शन क्योंकि फाइनल हो चुके हैं और इलेक्शन 8 फरवरी को आ रहे हैं, तो सियासत में जो है ना वो बहुत गहरी हलचल आ गई है, बड़ी दिलचस्पी पैदा हो रही है। अब इस सारी सूरत हाल का हम आज जायज़ा लेंगे और आज पिंडी की सियासत के हवाले से खुसूसन हम बात करेंगे। इब्तदाई जो हमारा जो आज का व्लॉग है वो पिंडी की सियासत पे, जो कि बड़ी हलचल मची हुई है। गुज़श्ता रोज़ एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की गई चेयरमैन की तरफ से, जो साबिक बल्दिया चेयरमैन थे और कुछ कारकुनान थे, कुछ लोग अहदेदारान थे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हवाले से। तो उस हवाले से भी मैं आज आपको आगाह करूँगा इंशाल्लाह। आज के इस व्लॉग में आपको हम बताएंगे कि माजी में ये जो लोग आज प्रेस कॉन्फ्रेंस करवा रहे हैं, इनका माजी में क्या किरदार है, माजी में इनका मुस्लिम लीग की कामयाबी में क्या रोल है, या इन्होंने किस हद तक कामयाबी हासिल की थी, इस पर आज हम रोशनी डालेंगे। सबसे पहले तो बात जो है ना शेख रशीद साहब से बात करते हैं। शेख रशीद साहब इस हवाले से बड़े अहमियत के अमल हैं इस बात के। वो अपना चिल्ला काटने के बाद दोबारा सियासत में एक्टिव हो गए और आजकल वो टिक टॉक्स चला रहे हैं अपनी सोशल मीडिया पे। तो उनका जो फोकस है वो पीटीआई के वोटर पे, जबकि पीटीआई का जो वोटर है वो शेख साहब को वोट देने के लिए राज़ी नहीं है, किसी सूरत में भी वो शेख साहब को वोट नहीं देगा। दूसरी जो खबर है वो ये गर्दिश कर रही है कि तहरीक इंसाफ के जो साबिक सूबाई वज़ीर हैं फयाज़ुल हसन चौहान, वो तहरीक इस्तेकाम जो पार्टी है नई हाल ही में बिल्ड हुई है उसमें वो एंट्री कर रहे हैं और PP-17 से वो तहरीक इस्तेकाम के वो कैंडिडेट के तौर पे आ रहे हैं। उस हवाले से बड़ी अफवाहें गर्दिश कर रही है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून तरीके इस्तेकाम पार्टी के साथ सीट एडजस्टमेंट करने जा रही है, जो कि इस तरह फिर मुस्लिम लीग नून का जो वोटर है वो इस चीज़ का पाबंद होगा कि वो फयाज़ुल हसन चौहान को वोट दे। इस पर हम इन सारी चीज़ों पर आज गौर करेंगे। तो हम बात कर रहे थे रावलपिंडी की सियासत के हवाले से। तो रावलपिंडी की सियासत में जब आज जो मेरा टॉपिक है ना वो हल्का PP-17 है, सूबाई हल्का जो PP-17 है ना वो टॉपिक है मेरा। उसमें गुज़श्ता रोज़ आपने देखा है कि कुछ लोगों की तरफ से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रावलपिंडी प्रेस क्लब में की गई। उसमें ये मौक़िफ़ इख्तियार किया गया कि जो मुस्लिम लीग नून है वो अपना टिकट जो है गुज़श्ता जो साबिका MP हैं, साबिक MP है राजा हनीफ साहब, उनको दें। तो सबसे पहले तो मैं इस पे गौर आज करेंगे हम कि राजा हनीफ साहब माजी में किस तरह जीते और माजी में वो किस तरह पॉलिटिक्स में जो इन्वॉल्व हुए और किस तरह वो आए सियासत के अंदर आए, और फिर रावलपिंडी का जो टिकट है नशस्त से वो किस तरह उनको मिला और किस तरह वो जीते और किस उनकी पोजीशन क्या थी, बेसिकली ग्राउंड पे उनकी क्या पोजीशन थी और अब उनकी पोजीशन क्या है। तो राजा हनीफ साहब को जब 2008 में मुस्लिम लीग नून की तरफ से टिकट दिया गया तो उस वक्त इनकी हमायत की थी जो रावलपिंडी के सिटी सदर हैं साबिक मेयर सरदार नसीम साहब ने इनकी सपोर्ट की थी और सरदार नसीम साहब ने इनको ये टिकट दिलवाया था। तो उस वक्त मैं आपको बताऊं कि जो आज कल प्रेस कॉन्फ्रेंस करने वाले थे ना लोग, इनमें से चंद एक लोग ये राजा हनीफ साहब के साथ थे, चंद एक लोग थे। तो फिर ये मखसूस जो अपने ज़ाती ताल्लुकात की बिना पर या बरादरी बेस पे वो लोग इनके साथ आए। उस वक्त इनके साथ मुस्लिम लीग नून के सिर्फ और सिर्फ कारकुनान थे जो मुशर्रफ दौर के अंदर भी मुस्लिम लीग नून के साथ रहे। लेकिन ये हुआ कि वो जब सीट 2008 के इलेक्शन में जब सीट जीती गई तो वो किस तरह जीती गई, वो इसकी पोजीशन ये थी कि ऊपर जो MNA के उम्मीदवार थे हनीफ अब्बासी साहब वो बड़े मजबूत थे। दूसरा ये कि मुस्लिम लीग नून की जो रेपुटेशन थी वो बड़ी पीक पे थी, मुशर्रफ दौर के बाद वो बड़ी पीक पे थी। उस वक्त ये रिज़ल्ट अनएक्सपेक्टेड रिज़ल्ट राजा हनीफ साहब का निकल आया कि इनकी ये नशस्त निकल गई। तो दूसरा जो इलेक्शन था ना मैं उस पर फोकस करूँगा 2013 के इलेक्शन पे।
2018 کا الیکشن تو آپ کہہ سکتے ہیں چلیں ٹھیک ہے، مسلم لیگ نون کا بھی یہ موقف ہے کہ وہ متنازع الیکشن ہے، اس پہ میں بات نہیں کروں گا. میں بات کروں گا 2013 والے الیکشن پہ. 2013 کا جو الیکشن تھا اس میں راجہ حنیف صاحب جو تھے وہ اسی حلقے سے صوبائی امیدوار تھے، اور یہ جو چیئرمین بیٹھے ہوئے تھے ساتھ، ان کی میں بات کروں، یہ سارے چیئرمین ان کے ساتھ تھے، یہ لوگ سارے ان کے ساتھ تھے. تو راجہ حنیف صاحب بمشکل وہ سیٹ جیتے تھے. اس کا بھی جو ریئل فیکٹ ہے وہ راجہ حنیف صاحب کا وہ سیٹ جیتنے کا تھا وہ یہ تھا کہ آپ دیکھ سکتے تھے کہ وہ اس وقت مسلم لیگ نون کے پاس پنجاب کے اندر کارکردگی تھی. پنجاب کی کارکردگی کی بنیاد پہ وہ مسلم لیگ نون مرکز میں بھی آئی تھی، اور مسلم لیگ نون کی جو حکومت ہے وہ قائم ہوئی تھی. تو وہ ان کے پاس ایک نعرہ تھا پنجاب کے اندر حکومتی کارکردگی کے حوالے سے. تو اس میں وہ پنڈی کی جتنی نشستیں تھیں، آپ پنڈی شہر کی میں بات کروں گا، پنڈی شہر کے اندر سے مسلم لیگ نون تمام نشستیں ہار چکی تھی. عمران خان صاحب کیونکہ جو تحریک انصاف کے چیئرمین ہیں وہ N56 میں حنیف عباسی صاحب کے مقابل تھے، تو حنیف عباسی صاحب بھی وہ نشست اپنی کھو دی تھی انہوں نے. تو راجہ حنیف صاحب وہ کس طرح جیتے تھے؟ راجہ حنیف صاحب اس طرح جیتے تھے کہ وہ جو راولپنڈی میں پیپلز پارٹی کے جو مقامی امیدوار تھے نا، اس میں حلقہ PP 17 کے اندر، وہ اس وقت تھے پیپلز پارٹی کے جو موجودہ صدر ہیں راجہ کامران، وہ تھے. تو انہوں نے تقریباً راؤنڈ اباؤٹ 5-5.5 ہزار ووٹ گین کیا تھا پیپلز پارٹی کا. پیپلز پارٹی کی کیونکہ اس وقت پوزیشن بالکل ڈاؤن ہو چکی تھی، اور راجہ کامران نے وہ ووٹ اٹھایا. تو وہ ووٹ جو تھا پیپلز پارٹی کا، وہ ووٹ جو PTI کو جانا تھا وہ نہیں گیا. تو پیپلز پارٹی نے وہ ووٹ بینک اپنا جو ہے گین کیا. تو راجہ حنیف صاحب اس صورت میں وہ بچ گئے اس حلقے کے اندر. اب راجہ حنیف صاحب کے جو ایک کزن ہے وہ اسی حلقے کے اندر راجہ عامر کریم ان کا نام ہے، اسی حلقہ PP 17 کے اندر وہ آج پیپلز پارٹی کے امیدوار ہیں. ٹھیک ہے، اب یہ ان کا برادری میں اندر کے ایشو ہے، برادری ان کے اندر برادری کا جو ایشو آ رہا ہے وہ ان کی ناراضیاں نہیں ہیں، اس میں بھی میں بات آپ کو بتاتا ہوں. لیکن یہ کہ وہ راجہ کامران کی مرہون منت تھی وہ سیٹ کہ وہ جو مسلم لیگ نون کو مل گئی تھی. تو وہ جو تھی نا مسلم لیگ نون کی نشست، وہ راجہ کامران صاحب کے مرہون منت گئی. اور راجہ کامران صاحب کے گھر دوسرے دن راجہ حنیف صاحب اور ان کے جو کزن ہے راجہ عامر کریم آج جو امیدوار ہیں PP 17 کے اندر، انہوں نے جناب وہ یہ کیا کہ پھر ناشتہ جا کے راجہ کامران صاحب کے گھر کیا. تو ان کا شکریہ ادا کیا. راجہ صاحب تو الیکشن شیکشن نہ لڑو آپ جی، اصل تو پھر چلے گئے سن، تھوڑا بڑا شکریہ ہے تسا الیکشن لڑیا جناب، اسانی سیٹ نکل آئی، عزت شزت بچ گئی. تو لہذا وہ جو پروگرام ان کا تھا وہ اس طرح آگے بڑھتا گیا، اور مسلم لیگ نون کے اندر وہ واحد نشست تھی جو PP 17 کے جو 2013 کے الیکشن میں PP 17 کے اندر مسلم لیگ نون کو ملی ہے. تو مسلم لیگ نون کی بے شک وہ ایک ہی نشست تھی، لیکن اب راجہ حنیف صاحب جو ہے نا وہ انہوں نے کارکنان جو تھے پارٹی کے ان کو خاطر خواہ کسی جگہ پہ وہ پروموٹ ہی کیا، نہ کوئی ان کو پوچھا نہ کچھ. تو اپنے جو بندے تھے 2015 کے الیکشن میں، اپنے جو ان کے من مانے بندے تھے وہ 2015 کے بلدیات کے الیکشن میں ان کو آگے کیا. تو آج وہ لوگ جو ہے نا پریس کانفرنس بھی کر رہے ہیں ان کے حق میں. لیکن اب سارے اس پوزیشن کو آپ دیکھیں نا، 2008 کے اندر راجہ حنیف صاحب تقریباً 7,000 کے لگ بھگ کے لیڈ سے اس حلقے کا الیکشن جیتے تھے. اور 2013 کا جو الیکشن تھا وہ بڑی مشکل سے انہوں نے 3,200 یا 3,300 کی ان کی تھی. اسی طرح اب 2018 کے الیکشن میں ان کو تو بالکل نقصان ہوا ہے، وہ جا کے بڑے مارجن سے یہ اپنی سیٹ انہوں نے ہاری ہے. تو میں اس سارے تجزیے کو اگر آپ دیکھیں نا، اس ساری سینیریو کو دیکھیں تو کسی جگہ پہ بھی نا یہ چیز نظر نہیں آتی کہ راجہ حنیف اس PP 17 کے لیے کوئی مضبوط امیدوار کے طور پر ہے یا امیدوار ہو سکتے ہیں. بڑا مشکل ہے، اب ان کا جیتنا جو ہے نا وہ بڑا مشکل ہے. تو چند لوگوں کی پریس کانفرنس سے نہیں الیکشن لڑے جاتے ہیں گراؤنڈ پہ کوئی ریالٹی ہوتی ہے، گراؤنڈ پہ کوئی ووٹ بینک ہوتا ہے. تو ووٹ بینک جو تھا ان کا وہ ختم ہو چکا ہے. اب یہ ہے کہ
मुस्लिम लीग नून को अगर ये नशस्त जीतनी है तो फिर इनको बड़े पापड़ बेलने पड़ेंगे। बड़ा इस वक्त जो पीटीआई का वोटर है वो बड़ा एग्जॉस्ट हुआ हुआ है। वो खान साहब की जो जेल के अंदर हैं उनके इस मामले में वो पीटीआई को वोट देगा, लाजमी बात है वो देगा। अब ये तो इलेक्शन पे पता चलेगा कि क्या होता है क्या नहीं होता। अब अगर इस हल्के का तज्जिया किया जाए तो पीटीआई का फ़िलहाल कोई उम्मीदवार सामने नहीं आया, जबकि पीपल्स पार्टी की तरफ से जो उम्मीदवार हैं वो राजा नीर साहब के वही कज़न है राजा आमिर करीम साहब, वो उम्मीदवार के तौर पर सामने आए हैं। तो अब होगा क्या? होगा ये कि इन केस अगर राजा नीर साहब को टिकट इस हल्के का नहीं मिलता तो उस सूरत में राजा नीर साहब ने मुकम्मल जो उनकी बिरादरी है ना उसने वोट शेख अरसलान को अगर टिकट मिलता है या किसी और को मिलता है तो वो वोट उन्होंने शेख अरसलान या मुस्लिम लीग नून को नहीं देना। राजा नीर साहब की जो बिरादरी है या राजा नीर साहब के जो ज़ाती वोटर हैं, ज़ाती जो इनके सपोर्टर हैं, इन्होंने वोट देना राजा आमिर करीम को। राजा आमिर करीम साहब को वोट देना, इन्होंने वोट मुस्लिम लीग नून को नहीं देना किसी सूरत में नहीं। ये तयशुदा बात है। अपनी नशिस्त की खातिर हाँ, अगर इन केस मुस्लिम लीग नून टिकट दे देती है राजा हनीफ को तो फिर ये कि राजा आमिर करीम साहब ये कोशिश करेंगे जो पीपल्स पार्टी का वोट बैंक है उसके ऊपर वो फोकस करेंगे ताकि वो किसी सूरत में पीटीआई को ना जाए, वो पीपल्स पार्टी की तरफ आए, लेकिन वो पोजीशन नज़र नहीं आ रही। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी है। इंशाल्लाह मज़ीद अब जो जो इसकी चीज़ें सामने आएंगी या जो उम्मीदवार फाइनल होंगे उस पर फिर हम तजिया करेंगे। आज तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए। आइंदा प्रोग्राम के तक हमें इजाज़त दें। हमारा यूट्यूब चैनल और सोशल मीडिया पर हमें फॉलो करना ना भूलिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। इस तरह के तजिए आपके लिए आते रहेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।